औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम आयशा है और औरत फाउंडेशन जज्बा प्रोग्राम की मैं प्रोग्राम ऑफ़िसर हूँ। आज मेरे साथ नासरा इबादत विमेन काउंसलर, नसीम रियाज विमेन काउंसलर है मेरे साथ, और मेरे लेफ़्ट साइड पे शेला कामरान विमेन काउंसलर और फ़रद बेगम है। आज से ठीक एक साल पहले हमारे सूबे में 2 मरहलों में लोकल गवर्नमेंट इंतखाबात हुए थे, जिसमें अवामी नुमाइंदे हर सतह पर मुंतखब हुए। इस मश्क पर कौमी ख़जाने के अरबों रुपए लगाए गए हैं, लेकिन एक साल गुजरने के बावजूद भी जिन मकासद के लिए इलेक्शन करवाए गए थे, इन्हें मुकम्मल करने के लिए इब्तिदाई इक़दामात तक नहीं उठाए गए। हम जज्बा फोरम की तरफ से विमेन काउंसलर आज के दिन सूबाई हुकूमत को याद दहाना करवाना चाहते हैं। आज 1 साल हो गया है, लेकिन हमारा निज़ाम अभी तक रुका हुआ है। हम सूबाई हुकूमत और सूबाई असम्बली से मुतालबा करते हैं कि इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम की जाए और जनरल इलेक्शन की तरह लोकल गवर्नमेंट के इदारे अपनी मुद्दत मुकम्मल करें तो अगले 90 दिन के अंदर दोबारा इलेक्शन का इनेकाद करके इस तसलसल को बरकरार रखा जाए। लोकल गवर्नमेंट इदारों को हकीकी मानों में बाइख्तियार बनाया जाए और सूबे के तरक्याती बजट का कम अज़ कम 50% बजट लोकल गवर्नमेंट के ज़रिए खर्च किया जाए। सूबाई फाइनेंस कमीशन को फ़ाल बनाया जाए ताकि ज़िलों में लोकल गवर्नमेंट के इदारों को बिला तातुल फ़ंड एलोकेशन की जाए। तहसील कौंसल के साथ साथ मोहल्ला वदई कौंसलों के इजलास बाकायदा हों और बामकसद हों। तहसील की सतह पर मखसूस नशिस्तों पर इलेक्शन के तरीक़ेकार में तब्दीली लाई जाए और वोट के ज़रिए जीतने वालों को पहले मौका दिया जाए, क्योंकि बिला मुकाबला मुंतखब होने वाले अफराद को तहसील की सतह पर पहले मुंतखब करके मुकाबले के रुझान को कम किया जा रहा है, जिसकी वजह से अवामी हकीकी नुमाइंदगी कम होती जाएगी। मखसूस नशिस्तों पर आने वाली औरतों, मजदूर, किसान, यूथ और मजहबी अक़लियतों की नुमाइंदगी को भरपूर बनाने के लिए मखसूस नशिस्तों पर खसूसी तरक्याती फ़ंड्स दिए जाए, ताकि वो जिस तबके की नुमाइंदगी कर रहे हैं आवाम के साथ साथ इनके लिए खसूसी तरक्याती मनसूबे बनाएँ। मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब होने वाले नुमाइंदों को इजाज़त दिया जाए ताकि वो इजलासों में शिरकत करें और अपना वक्त अवाम की फलाह बहबूद पर खर्च करें। लोकल गवर्नमेंट के नुमाइंदों के इख्तियारात में इजाफा किया जाए और इन्हें 2001 के निज़ाम वाले इख्तियारात दिए जाएँ, ताकि इख्तियार अवाम के मुंतखब करदा नुमाइंदों के हाथ में हो और नुमाइंदा बराह रास्त अवाम को जवाबदेह हो। लोकल गवर्नमेंट के कानून में जहाँ जहाँ लफ्ज़ चेयरमैन मौजूद है, इसे लफ्ज़ चेयरपर्सन से तब्दील किया जाए, ताकि लोगों के जहनों में चेयरपर्सन के तस्वर में ये तासुर ना उभरे कि ये नशिस्त सिर्फ मर्दों के लिए है। तहसील मोहल्ला व दही कौंसल में एंटी हरासमेंट कमेटियाँ तश्कील दी जाएँ ताकि जिनसी हरासानी का खात्मा किया जाए। इस सिलसिले में सूबाई मोतसिब में रखशंदा नाज से दरख्वास्त है कि वो इस सिलसिले में खुद कदम उठाए और तमाम कौंसलों को लेटर जारी करें। फंड नहीं मिल रहे, इसके लिए हम जदोजहद कर रहे हैं। जिस तरह आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसी तरह हम जदोजहद कर रहे हैं। अब जाके दोबारा हम सीएम से मिलेंगे, अब गवर्नर जो अब हमारा आया है उनसे हम मुलाकात करेंगे, क्योंकि ख़वातीन जो है ये भी इलेक्शन लड़ के आई है ना, जिस तरह चेयरमैन ने इलेक्शन लड़ा है। लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है कि ख़वातीन को जो है उन्होंने सीट तो दे दी है, लेकिन वो सिर्फ सीट ही है, उनको ना कोई इख्तियारात है उनके पास, ना कोई फंड्स है और ना कोई और ऐसी चीज़ है कि उनके लिए इजलास तक नहीं हो रहे हैं। अगर इजलास हो तब भी ख़वातीन उसमें शिरकत करें तो कम से कम अपने उनको पता तो हो, इश्यूज़ को, अपने इश्यूज़ को आगे लाए और जो है उनको पता चले कि क्या मतलब हो रहा है इजलास में। वो नाजिम से जो अभी चेयरमैन है, चेयरमैन से पूछे, या अगर कोई काम है तो वो चेयरमैन के थ्रू करवाएं, उधर से तहसील से या सूबाई गवर्नमेंट के पास जो फंड्स है उनसे करवाएं। लेकिन बदकिस्मती है कि अभी तक इजलास भी नहीं हो रहा। वो भी नई ख़वातीन हैं तो वीसी लेवल पे भी होनी चाहिए इनकी ट्रेनिंग, या तो वो सिर्फ तहसील लेवल पे हो रही है और या सिर्फ मर्द डिस्ट्रिक्ट की ख़वातीन के लिए हो रही है। तो ये वीसी और एनसी लेवल की ख़वातीन के लिए भी ये ट्रेनिंग्स होनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने भी काम करना है, वो भी इलेक्ट होके आई हैं।
چاہے وہ اناپوز ہو, چاہے وہ الیکشن سے آئی ہو, لیکن کام تو انہوں نے بھی کرنا ہے. پوچھا تو ان سے بھی جا رہے ہیں اور مقامی لوگ ان سے بھی مطالبہ کر رہے ہیں. تو ان کو اگر ان کو ٹریننگ نہیں جا رہی, ان کو اپنی رولز اینڈ رسپانسبلٹیز کا نہیں پتا, تو وہ کچھ نہیں کر سکتی. تو ہم اس فورم سے میں یہ کہنا چاہتی ہوں, جو آرگنائزیشنز ہے, جو آئی این جی اوز ہے, جو این جی اوز ہے, ان کو میں یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ وہ جو کے پی میں جو وی سی این سی لیول پہ جو پورے کے پی میں خواتین ہیں, ان کے لیے بھی ٹریننگز ہونی چاہیے, تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ میں کیا کروں گی, اگر میں نے کیا کرنا ہے, اور میں نے کس طرح کسی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے کام نکلوانا ہے یا کسی آرگنائزیشن سے کام نکلوانا ہے. تو ان کو کچھ نہیں پتہ, وہ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ٹریننگز ہو رہی ہے, لیکن یا تحصیل لیول پہ ہو رہی ہے اور یا مرج ڈسٹرکٹ کے لیے ہو رہی ہے. زبیر صاحب تو جب ہم جاتے ہیں ان کے پاس اپنا کوئی مسئلہ لے کر, بہت احترام کرتے ہیں, خواتین کو بہت عزت دیتے ہیں, لیکن کام جو ہے وہ کہتے ہیں کہ میں کر دوں گا, لیکن وہ کر دوں گا والی بات ہے, اور وہ کر دوں گا کبھی نہیں ہوتا. ان کے اپنے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. ہاں, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں بھی کچھ نہیں ہے. جی جی 3 بجے. نہیں, اپنا نہیں ہے کسی کا بھی. جو کے پی لیول پہ ہے, جو پشاور ڈسٹرکٹ پشاور کے لیے ہیں, یا اگر کے پی کے لیے بھی ہے احتجاج, تو وہ سب کے لیے ہے, کیونکہ پورے صوبے کی کونسل, جو یہ نہیں ہے کہ صرف پشاور میں مسائل ہے, چارسدہ میں نہیں ہے, چارسدہ میں ہے, مردان میں نہیں ہے, یا سوابی نہیں ہے, یہ پورے کے پی میں یہ سارے مسائل ہیں. تو یہ احتجاج جو ہے یہ سب کا مشترکہ ہے, تو اس میں سب کو چاہیے کہ ہر کونسلر جو ہے اور چیئرمین اور جو جنرل کونسل, سب کو چاہیے کہ اس میں شرکت کرے. جو یوتھ ہے, مینورٹی ہے, سب کو چاہیے. جس طرح ابھی ہم یہاں پہ ہمارے پاس جو ہے شیلا کامران جو ہے اس سے ہے, مینورٹی سے ہے, تو اس طرح سب کو مل کے اس کو کامیاب بنانا چاہیے, تاکہ اختیارات ملے اور فنڈز جو ہے وہ ملے. اچھا, یہاں پہ ایک بات میں اور کرنا چاہوں گی. میں سوچ رہی تھی ابھی کہ کون کویسچن کرے گا, لیکن کویسچن نہیں کیا, تو میں بتانا چاہتی ہوں آپ کو. یہ جو لوکل گورنمنٹ کی جو کونسلرز ہے, جو تحصیل کے لیے ان کی جو ہے الیکٹ ہونا تھا, تو وہ انہوں نے کیا تھا, الیکشن کمیشن نے ڈرا پہ کیا تھا. تو وہ ڈرا پہ ایسی خواتین آئی ہیں جو کہ یا تو پڑھی لکھی بھی نہیں ہے, اور یا جو ہے وہ پڑھی لکھی بھی نہیں ہے, ساتھ وہ گھریلو خواتین ہیں, اور ان کو کوئی انٹرسٹ بھی نہیں ہے الیکشن میں, تو یا اس سیٹ میں. اور ایون کہ وہ نہ تو اوت کے لیے آئی تھی خود, اور نہ ہی جب ڈرا ہو رہا تھا تب آئی تھی خود, لیکن ان کے نام نکلے, اور وہ ایسی خواتین ہیں جو سیٹ تو انہوں نے ان کے لیے بس وہ فل ہو گئی, لیکن نہ وہ کوئی کام کرنا ہے, اجلاس میں جا رہے ہیں. تو کم از کم ایسا ہونا چاہیے کہ جو تحصیل کے لیے جو خواتین الیکٹ ہو, ان کی کسی نہ کسی پارٹی سے افیلیشن ہونی چاہیے, اور ان کے ورک کو دیکھا جائے, کم از کم 4-5 سال انہوں نے ورک کیا ہو, تو ایسی خواتین کو آنا چاہیے. کیونکہ میں تو اگر میں اپنی بات کروں, میں تحصیل میں نہیں ہوں, لیکن میں الحمدللہ میں اگر کام کروں تو میں اپنا کام نکلوا سکتی ہوں, میں صوبے کی لیول تک جا کے اپنا کام کروا سکتی ہوں. لیکن جو خواتین ہیں, جس طرح ہماری شیلا کامران ہے, ناصرہ عبادت ہے, بہت کام کرنے والی خواتین ہیں. تو یہ ناصرہ عبادت تو ہے, سٹی گورنمنٹ میں تو ہے, لیکن شیلا نہیں ہے. تو ایسی خواتین کو آگے آنا چاہیے, نہ کہ ان خواتین کو جو کہ ہاؤس وائف ہے اور جن کو صرف سیٹ کو وہ کرنے کے لیے, آکوپائی کرنے کے لیے بٹھایا گیا ہے, خانہ پوری کے لیے بٹھایا گیا ہے.